कंट्रोल अपना आप हो जाए. आई थिंक दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इसमें यह है कि आप खजूर ऑब्वियसली इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, खजूर से आप रोजा खोलते हैं, उसमें भी अपनी शुगर्स होती हैं, मिठास होती है, तो फौरन आपको थोड़ी बहुत एनर्जी मिलती है. इसके बाद आप जूस ले लें, लेकिन फ्रिज में से ये बहुत ठंडा नहीं होना चाहिए, क्योंकि पेट आपका खाली है, तो बहुत ठंडी कोई चीज मत यूज करें. या शरबत जो है दूध में शरबत मिला लें, रोजा टाइप, दैट्स क्वाइट गुड. या मिल्क शेक वगैरह हो जाए ये आप इस्तेमाल करें, इनसे फौरन जो है ताकत महसूस होगी. अब अगर आप इसके बाद मगरिब जो है नमाज पढ़ लें, ठीक है, मगरिब के बाद जो है फिर आप रोटी खा लें, लेकिन रोटी के साथ जो है फ्रूट जरूर खाएं, या फ्रूट चाट वगैरह जो है जरूर होनी चाहिए. पहले नहीं खाएं? नहीं, आप रोटी के साथ ले लें, फ्रूट काट के लिए. राइट, नमाज से पहले फ्रूट चाट ना लें वो? नहीं, पहले तो मैं बता रहा हूँ कि आपको सिंपल तरीका क्या करना चाहिए. वही मैं वही पूछना चाह रहा हूँ कि जो आप बता रहे हैं उसके मुताबिक ये कि जूस पी लें. जी, जूस खजूर ले लें, दैट्स इट. हाँ, खजूर ले लें और क्या कहते हैं, जूस दूध वगैरह पी लें, या मिल्क शेक पी लें. अगर आप करें केले का मिल्क शेक बनाया हुआ आपने, उसमें एक टी स्पून हनी मिला लेंगे, परफेक्ट, कंप्लीट फूड है, ठीक है. उसके बाद नमाज पढ़ के देन वो जो आपने पहले पिया है खाया है, बजाय क्या वो कचौरियाँ खा रहे हैं तो बड़े खा रहे हैं, ये खा रहे हैं, वो खा रहे हैं, बिकॉज उससे आपको पेट जो है वो जायका तो आता है, लेकिन ये कि लॉन्ग टर्म मेरे दिन हो गए. तो उसके बाद आप खाना खाएं, उसके साथ फ्रूट ले लें, साथ जूस का एक ग्लास ले लें, या पानी ले लें, दैट्स इट. क्योंकि अगर आपने फर्ज के नमाज इशा पढ़नी है, वितरावी पढ़नी है, तो यू नीड टू बी अवेक. वो ये नहीं कि ऊंग रहे हैं वहाँ पे, खड़े हुए. चाय का जो एक होता है वो कैसी है? आई थिंक अगेन चाय के लिहाज से, यानी क्या कहें, आई वुड प्रॉब्ली से कि आप नमाज, यानी कि जब आप फर्ज करें आप 7:30 बजे तक अगर आप खाना वगैरह खा लेते हैं, ठीक है, तो नमाज जो है 9 बजे होती है, तो उसके बाद आधा घंटा 40 मिनट के बाद आप भेजें. हाँ, नमाज क्या कहते हैं, तरावी से पहले तो आपको डेफिनेटली चाय पीनी पड़ेगी. ठीक है, बिल्कुल, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि वाकई नमाज जो तरावी पढ़ी जाती है उसमें बहुत से लोग झूम रहे होते हैं, ठीक है, तो उसकी वजह क्या है वैसे? बेसिकली आपने खाना खाया है, आपकी बॉडी कह रही है कि बस अब लेट जाओ, यू नो, खाना खा लिया, 1 घंटा हो चुका ना. हाँ, नहीं, लेकिन आप इतना खा चुके हैं, लेकिन खाना दिन के बाद भी तो खाया ना. नहीं, लेकिन मैदा तो वही है ना आपका, वो आपने उसे भर दिया है, टॉप तक भर दिया है, तो वो कह रहे हैं कि यानी जो ज्यादा खा लेते हैं वो सिंपल एनर्जी आपको चाहिए जो कि आपको गजाइत दे लेकिन डिस्कम्फर्ट ना पैदा करे. असल में रोजे की रूह भी तो यही है कि हम ये तो नहीं इफ्तारी खाई है तो उसके बाद चीजें ढेरों सारी पड़ी हैं सब एक साथ खा, और खजूरें भी रूबीना खाना शुरू की तो कम से कम 20-25 खा गए. हाँ, नहीं, वो सब गलत है ना, हिसाब किताब होता है. आई थिंक जब हम बात कर रहे थे ना पहले कि जो अमीर और गरीब का जो फर्क है, आई थिंक यहाँ पे वो डिस्टिंक्शन आ जाती है कि गरीब जो बेचारा वो थोड़ी सी एक दो केले खा लेगा मिसाल के तौर पर, तो अमीर है तो 10-20 किस्म की डिशेस खाएंगे. आई थिंक वहाँ पे ये फर्क जो है खत्म हो जाता है, विच इज नॉट राइट. और बाकी रोजे की जो मकसद है, जो रूह है, वो हमें ये सिखाती है कि ऐसा नहीं करना चाहिए. और फायदा भी, जब आप सवाब भी कमा रहे हैं तो फायदा अगर जिस्मानी तौर पे मिलता है तो क्यों नहीं उठाएं. और अगेन ये जब बात कर रहे हैं इफ्तार की, तो इसमें ये कॉन्सेप्ट वही है कि आप भूख रख के खाएं, और उसकी वजह ये है कि आपको एक मील जो है, यानी कि सहरी के वक्त जो है प्रॉपर आपको जो है सहरी करनी है, ताकि उसमें जो गजाइत के बात कर रहे हैं, जो फूड आपको खाने चाहिए, वो आप जो है इंट्रोड्यूस कर सकें. तो अगर आप सहरी के वक्त खा लेंगे, हमने भी एक्सपेरिमेंट किया है कि आप ज्यादा खा लेते हैं तो फिर सहरी को भूख नहीं लगती. अब वो चूंकि भूख नहीं लग रही, देन ऑब्वियसली तो फिर वो लंबा रोजा हो जाता है. अच्छा हकीम साहब, ये बताइए, अक्सर ये सुनने में आता है कि लोग कहते हैं कि हमें कोई बीमारी है, लेकिन अब चूंकि रमजान आ गए, बाद में हम देखेंगे ना, रोजे गुजर जाए तो तब इलाज करेंगे, या अगर ऑलरेडी कोई मेडिसिन ले रहे हैं तो वो सही तौर पर जाहिर है कि खा ही नहीं सकते, तो उसके लिए फिर क्या आप तजवीज़ करते हैं? ये बहुत बड़ा मसला है, ना सिर्फ हमारे लिए जो मरीज हमारे होते हैं उनके लिए मसला है, बल्कि जो आपके जीपीस हैं, नेशनल हेल्थ सर्विस है, इट्स अ बिग प्रॉब्लम. कुछ ऐसे ट्रीटमेंट्स हैं जो कि आपको, जैसे हमने पहले कहा है कि कंपल्शन नहीं है, कोई ऐसे इलाज हैं जो कि आपको बिल्कुल, जैसे एपिलेप्सी है, मिर्गी वगैरह है, एंजाइना वगैरह है, दिल के अमराज हैं, डायबिटीज है, यानी इनमें जो दवाई की जो टाइमिंग है, अगर आप मालिज से मशवरा करते हैं तो दवाई की टाइमिंग चेंज हो सकती है, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है, ताकि आप रोजा रख सकें, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप तमाम दवाइयां फौरन जो है ये बंद कर दें. आई थिंक दैट्स टोटली रॉन्ग. तो ये मरीज अक्सर गलती करते हैं कि या तो फिर इलाज शुरू ही नहीं करते. मेरे ख्याल हकीम साहब, हमारे पास एक गेस्ट कॉलर मौजूद है, तो उनसे बात कर लेते हैं आपसे कुछ को. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. डॉक्टर साहब के हवाले से आ गया हूं. जी अनवर साहब, जरूर बात कीजिए. तो
بھائی آپ نے شروع میں اس سے مجھے خیال آیا، آپ نے کہا تھا کہ سر درد کیوں ہوتی ہے، تو میں سوچنے لگ گیا کہ سر درد تو مجھے بھی ہو رہی ہے اس وقت روزہ رہنے. صحیح. بات یہ ہے کہ دراصل باڈی کو ایک عادت پڑ گئی ہوتی ہے اپنا کھانے پینے کی اور اس چیز کی، تو یہ قسم کا عادت جب دماغ کے کمپیوٹر میں میدے کو گردوں کو سب کو عادت پڑی ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے چونکہ چینج ہوتا ہے تو سر درد اکثر ہوتی ہے. لیکن اکبر بھائی 10-12 دن کے بعد نا خدا کے فضل سے نہیں ہوگی انشاءاللہ. وہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا پرسنل ہو گیا. روبینہ نے ایک بات کی تھی کہ وہ کھانا کم ہوتا ہے، میری جہاں تک عقل ہے اور جہاں تک مجھے خود تجربہ بھی ہے، جتنا بھی خدا توفیق دیتا ہے روزے رکھ لیتے ہیں، بعد میں اگر مجبوری ہو تو انسان بعد میں پورے کر لیتا ہے. بات میں ڈاکٹر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ چیز ہمیں سمجھائیں. دیکھیں کوئی بھی کار ہو، واشنگ مشین ہو، ڈش واشر ہو، وہ جتنا زیادہ چلتا رہے گا اس کے پرزے جو ہیں وہ خراب ہوتے ہیں. تو اللہ میاں نے اتنا اچھا سسٹم بنایا ہے روزوں کا جسمانی لحاظ سے، ایک تو یہ ہے کہ اب جسمانی غذا کم کر دیتے ہیں، روحانی غذا زیادہ کرنی چاہیے. رمضان کا اصل مقصد یہ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ ایک قسم کا انسان کا روبینہ ایم او ٹی ہو جاتا ہے، ہر قسم کے ہر پرزے کا، ریڈ سیلز کا، وائٹ سیلز کا. لیکن حکیم صاحب بہت بہتر طور پہ بتا سکیں گے جو آپ کا سوال ہے. بالکل، میں سوال حکیم صاحب سے یہ کرنا تھا، حکیم صاحب کو تو ماشاءاللہ ان چیزوں کا مجھ سے بہت زیادہ پتا ہوگا. میں یہ کہوں کہ حکیم صاحب آپ یہ بتائیں کہ افطاری کے وقت بعض لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ اتنا کھا لیتے ہیں کہ نارمل سارا دن جو ان کا رمضان کے علاوہ جو دن ہوتا ہے نا اس سے بھی اتنا نہیں کھاتے، تو آپ ان ایسے لوگوں کو کیا ایڈوائز کریں گے کہ افطاری جو ہے وہ ہلکی کرنی چاہیے یا کیا اسے کہتے ہیں؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ بلاتے ہیں افطاری پہ اور اتنی چیزیں اکٹھی کی ہوتی ہیں کہ عید والے دن میں نہیں اتنی چیزیں ہوتی. وہ 2000 کیلوریز ہوتی ہیں، میں اصل 4000 کیلوریز انٹیک کر رہی ہوں. تو افطاری کے لیے آپ کچھ ایڈوائز کریں ان سب سارے باڈی کے جسم کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ افطاری کے لیے آپ کیا تجویز کریں گے کہ جس سے انسان اپنا متوازن بھی قائم رکھ سکے، تراویاں بھی پڑھ سکے، جیسا اکمل بھائی کہہ رہے تھے وہ ساری چیزیں، اس کے بارے میں اگر آپ بتا دیں تو میرا خیال ہے سامعین کے لیے کافی فائدہ مند چیز ہوگی. بہت شکریہ سے بھی اور اخلاقی لحاظ سے بھی شکریہ. سنتے رہیے گا. تھینک یو. نیکسٹ کالر ہیں اور پھر جواب لیں گے، لیکن نیکسٹ کالر سے بات کریں. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. مجھے حکیم صاحب سے کوئی سوال پوچھنا ہے. جی آپ پوچھئے، وہ سن رہے ہیں. جی فرمائیں. میں نے پوچھنا تھا کہ اس صبح سحری کے وقت جو لوگ سحری کھا کے روزہ بند کرتے ہیں، تو کچھ جیسا میشہ ہو رہے ہیں ان کو ہمیشہ الٹی ہو جاتی ہے، حالانکہ وہ صرف سوکھی روٹی اور سالنی اور چائے کا کپ لیتے ہیں اور کچھ بھی نہیں. جی. تو اس کی وجہ میں پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ جی بالکل، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو رات کا کھانا ہے نا، یہ ہم پہلے کہہ رہے تھے کہ اگر آپ جو افطار ہے اگر آپ تھوڑا ہلکا رکھیں، جی ایک مناسب حد تک رکھیں، تو پھر وہ جو 8-7 گھنٹے ہیں آپ کے پاس، تو جو آپ نے کھایا ہے وہ ہضم ہو جائے گا. بیسکلی ہوتا کرنا آپ نے یہ ہے کہ جو آپ کی جو افطار ہے وہ آپ ناشتے کی طرح رکھیں اور جو سحر ہے یہ شام کے کھانے کی طرح رکھیں. وہ ایک اور بات کی، جی وہ کھاتے بھی جب افطار کے ٹائم بھی ہے نا، وہ حالانکہ چٹپٹی کوئی چیز نہیں کھاتے، پہلے روزہ کھولتے کھجور کے ساتھ، پھر پانی اور تھوڑا سا فروٹ لے کے بس روٹی کھاتے ہیں، بس اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کھاتے. مطلب اوور نہیں کھاتے، اوور ایٹنگ بالکل نہیں کھاتے. وہ فروٹ اور چٹپٹی چیزوں سے تو انہیں بالکل لگاؤ ہی نہیں ہے اتنا. آئی تھنک اس میں موسٹ لائکلی جو جب آپ بات کر رہے ہیں نا الٹی کی، تو اس میں یہی ہے کہ جو انہوں نے پہلے کھایا ہے وہ ابھی پوری طرح ہضم نہیں ہوا. اچھا آپ کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ یہ جو وہ طلب نہیں کر رہے کہ آپ مزید کھانا ڈالیں، ٹھیک ہے نا؟ تو آئی تھنک اس میں امپورٹنٹ یہ کہ اگر وہ نماز وغیرہ پڑھ رہے ہیں تراوی تو اچھی ایکسرسائز ہو جاتی ہے، تو کوشش کریں کہ اگر تھوڑی بہت ایکسرسائز یا واک وغیرہ ہلکی سی کر لیں، اسے تھوڑا نیچے کر لیں تو میرے آپ سے اگر بات کر لیں تو بہتر ہوگا پروگرام کے بعد. جی بالکل، اگر اس میں کوئی پرابلم وغیرہ ہے تو وہ ہم ڈسکس کر لیں، کیونکہ یہ تو سمپل بتا رہی ہیں کہ اوور ایٹنگ بھی نہیں کرتے، سادی غذا کھاتے ہیں، تو پھر کوئی پرابلم نہ ہو. جی کھانا ہضم نہیں ہو رہا. بالکل، تو آپ ایک کام کیجیے، حکیم صاحب کی سرجری پہ کال کر سکتی ہیں، نمبر اس کال میں بھی آ رہا ہے، میں آپ کو لکھوا دیتا ہوں.